अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाज़रीन। आपका मेज़बान सईद रज़ा खलीफा आपकी खिदमत में हाजिर। आप देख रहे हैं पुकार न्यूज़ नेटवर्क की खास पेशकश। इस टाइम मौजूद हैं सेंट्रल कश्मीर गांदरबल की तहसील लार में, और आज यहाँ पे हमारे साथ जो मौजूद हैं हुसैन चौधरी साहब, हुसैन राजपूत, जो एडवाइजरी बोर्ड मेंबर भी हैं, साबिका मेंबर। और आज इनके जो हाथ में आप देख ही सकते हैं कि ये आज जो है खुशी का इजहार कर रहे हैं, क्योंकि इनके हाथ में जो है शेड्यूल्ड ट्राइब जो है, पहाड़ी शेड्यूल्ड ट्राइब, जो कि पहाड़ी एसटी जो मौजूदा हुकूमत ने दी, और उसके बाद जब उसका सारा प्रोसेस चला और उसके बाद एसआरओ इशू हुआ, एसआरओ के बाद आज ज़मीनी सतह पर आखिरकार जो ज़मीनी सतह पर जो इनकी जो मांगें थी 70 साल से जो ये मांग कर रहे थे, आखिरकार वो इनकी पूरी हुई। इन्हीं से वक्त न ज़ाया करते हुए सीधा इन्हीं के पास चलते हैं। सबसे पहले तारुफ दीजिए हमारे नाजरीन को, और क्या कुछ आज अपने हाथ में आप खुशी का इजहार कर रहे हैं, कुछ सर्टिफिकेट है, थोड़ा खुद खुलासा कीजिए इस चीज़ का कि क्या ये सर्टिफिकेट है और क्या कुछ मकसद है अभी आपका लोगों के सामने आने का। रज़ाकुल साहब, पहले मैं आपका और आपके चैनल का बहुत बड़ा मशकूर हूँ कि बार बार आपने पहाड़ी कौम की आवाज़ को उजागर किया, बल्कि डिस्ट्रिक्ट गांदरबल में नहीं पूरे जम्मू कश्मीर में आप पहुँचे और आपने इस आवाज़ को उजागर किया और आगे बढ़ाया। तो सबसे पहले मैं अपने मुल्क के वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी साहब का बहुत ही दिल की गहराई से शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने 70 साल किसी भी सरकार ने हमें शेड्यूल ट्राइब में नहीं लाया पहाड़ियों को, तो आज उन्होंने हमें ज़ुमरे में ला के नहीं, बल्कि मैं खुशी का इज़हार करता हूँ, मेरे हाथ में इस वक्त सर्टिफिकेट है। मोहम्मद हुसैन राजपूत जो एक्स पहाड़ी बोर्ड मेंबर है, उनकी अपनी सर्टिफिकेट है ये, इसलिए मैं उनका बड़ा शुक्रगुजार हूँ। और मुल्क के वज़ीर दाखिला जनाब अहमद शाह साहब का और हमारे यूटी के गवर्नर जनाब मनोज सिन्हा साहब का मैं बहुत ही दिल की गहराई से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने बार बार जम्मू कश्मीर के लोगों की वकालत की और पहाड़ी लोगों को अगर इज्जत दिलाई जम्मू कश्मीर में, वो एलजी मनोज सिन्हा साहब है। मैं दिल की गहराई से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। उसके साथ साथ अपने गांदरबल के डिप्टी कमिश्नर साहब का बहुत दिल की गहराई से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। उसके साथ अपने तहसीलदार साहब हमारे लार के, जो बहुत ही काबिल तरीन तहसीलदार साहब हैं, जिन्होंने अच्छी फार्मूलिटियों के साथ अच्छे, मैं भी बहुत बड़ा खुश हुआ, मैं भी इसको आइडेंटिफाई करता हूँ। उसके साथ साथ इन्होंने जो कमेटी भी रखी और अच्छी जान पहचान रखी, और उसको देख के ही सर्टिफिकेट इशू करते हैं। मैं इनका बहुत मशकूर हूँ, बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। कैसा लग रहा है जो ख्वाब देख रही थी पहाड़ी कौम, जो ख्वाब देख रही थी, आज हकीकत में ये मैं कहता हूँ, दिखाना चाहेंगे अपने नाज़रीन को, ये इनके हाथ में वो ख्वाब जो हकीकत में बिल्कुल सामने है, जो इनकी स्ट्रगल थी पहाड़ी कबीले की, आखिरकार जो इनको शेड्यूल ट्राइब का जो दर्जा वो मिल गया। ये ज़मीनी सतह पे हम आपको ग्राउंड जीरो से इसलिए दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि लोग इस टाइम खुश हैं कि जो उनकी मांग थी पूरी होगी। क्या कुछ लगता है आपको? मैं बहुत ही मशहूर हूँ। मैं कहता हूँ, मैं किस तरह ये अल्फाज में, मेरे पास इतनी खुशी का इजहार है आज, जो कि हमें उम्मीद तक भी नहीं थी। हमें ये तवक्का नहीं थी कि हम पहाड़ी कौम को शेड्यूल ट्राइब में लाया जाएगा। हम बहुत ही मशहूर हैं। अपने मुल्क के वज़ीर आज़म का दिल की गहराइयों से मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। अपने गवर्नर साहब का, वज़ीर दाखिला साहब का, और गांदरबल के जितने भी डिस्ट्रिक्ट के एहलकार हैं, इन सब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और अपने तहसीलदार साहब का दिल की गहराई से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने आज हमारे सर्टिफिकेट जो है पिछले एक हफ्ते से शुरू हो गए और अच्छे प्रोसेस से अच्छी रूल रखा है इन्होंने, और अच्छे तरीके से जान पहचान के वो देते हैं। सबसे पहले मैं अपनी ये गुजारिश करता हूँ अपनी पहाड़ी कौम से, ये सर्टिफिकेट का हक उसको है। सबसे पहले पहाड़ी एथनिक ग्रुप का मतलब होगा पहाड़ी ज़बान बोलता है, पहाड़ी ज़बान करता है, और पहाड़ी कल्चर इसका है। वो आधे लोग अगर मार्केट में कोई कश्मीरी भी पहाड़ी बोलता है, उसके साथ उसको ये हक तो नहीं मिलेगा नज़ाकत साहब, ये हक उसको मिलेगा जो पहाड़ी कौम के साथ ताल्लुक़ रखते हैं और उनके घरेलू ताल्लुक, जो घर में भी अपनी ज़बान बोलते हैं, पहाड़ी कल्चर है, पहाड़ी ज़बान है, ट्राइब करते हैं, जो बैकों में जाते हैं, जो इसका फ़ायदा लेते हैं, उन लोगों को। बाकी मैं अपने नौजवानों से गुजारिश करता हूँ, जितने भी हमारे बच्चे। सर साहब, आपसे एक ज़िम्मेदार बात जानना चाहिए, सर्टिफिकेट तो मिल गई, रिजर्वेशन मिल गई, क्या आप रिक्वेस्ट करना चाहते हैं जो बच्चे अभी ज़ेर तालीम है, कितनी मेहनत और मुशक्क़त की ज़रूरत है, क्योंकि इम्तिहान में बैठना है, उसके लिए वो तैयारियाँ करनी हैं। खाली सर्टिफिकेट ही तक ये नहीं है कि सर्टिफिकेट मिल गई तो आप इससे कुछ भी चीज़ हासिल कर सकते हैं। कितनी मेहनत दरकार है इसके लिए, किसी एग्ज़ाम में बैठने के लिए, किसी कम्पिटेटिव एग्ज़ाम में बैठने के लिए। हमारे यूथ जो देख रहे हैं, खासकर पहाड़ी यूथ, उनको अभी से उनकी स्ट्रगल जो है, क्या वो दुगनी होगी या वो कम होगी?
میں یہ اپنے نوجوانوں کو گزارش کرتا ہوں جو ہمارے بچے پڑھتے ہیں، خاص کر ان کے والدینوں کو میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کو اچھی سے اچھی تعلیم دیں، اور بچوں کو بھی چاہیے کہ والدین کا جو پیسہ وہ خرچ کرتے ہیں اپنے بچوں پہ، وہ اس کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں، اپنے بچوں کو علم دیں، برائی سے بچیں، ڈرگز سے بچیں، ان برائی چیزوں سے دور رہیں اور اپنا علم جو ہے وہ حاصل کریں۔ جس کے پاس علم ہے، جو بچہ پڑھے گا اسی کو شروع ٹرائب کا اس کا لاگ جو ہے اس کو فائدہ ملے گا، جو بچہ نہیں پڑھے گا اس کو کیا لاگ ملے گا۔ آج کل ہمارے نشے کے بدعت میں لوگ لگے ہوئے ہیں۔ میں گزارش کرتا ہوں اپنے نوجوانوں سے، اپنے بھائیوں سے، اپنے چھوٹے بچوں سے کہ اس بدعت سے دور رہیں، اس برائی سے دور رہ کے صرف اپنی علم کی طرف توجہ دیں، اپنے والدین کی عزت کریں، ڈرگز سے بچ کے رہیں اور صرف علم حاصل کریں اور اس کا فائدہ۔ کیا کچھ خوشی کا اظہار کر رہے ہیں ناظرین جو ہمارے دیکھ رہے ہیں؟ ابھی آپ کی خوشی کی کیا کیونکہ ہاتھ میں جناب ایک جو خواب لیے ہوئے، ابھی آپ کی جو خواب ہے حقیقت میں جناب میرے پاس وہ الفاظ ہی نہیں ہے کہ میں کیسے اس کا شکریہ ادا کروں، کتنی خوشی ہے۔ میں جیسے میں خواب دیکھ رہا ہوں، میں سرٹیفکیٹ میرے ہاتھ میں، نزاکت صاحب میں سمجھتا ہوں میں خواب دیکھ رہا ہوں، لیکن خواب نہیں ہے، یہ حقیقت ہے۔ جو آنے والی گورنمنٹ تھی جنہوں نے ہمارا ساتھ دیا، ان کا ہم بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اپنے اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جتنے بھی پہاڑی لیڈرشپ ہے، جناب مشتاق بہاری صاحب ہیں، انہوں نے بڑا اس پہ اپنا محنت کی، بہت ہی انہوں نے انتہائی محنت کی۔ ہمارے سید رفیق احمد شاہ صاحب ہیں، عبد المجید زندہ دل صاحب ہیں، اس کے ساتھ ہمارے راجہ اعجاز علی صاحب ہیں۔ اس طرح جتنے بھی ہمارے پہاڑی لیڈر ہیں، حضرت ہمارے گاندربل کی عزت شخصیت شان سید جماعت علی شاہین صاحب ہیں، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ وہ بھی بار بار اپنے لوگوں میں آتے تھے، یہی پیغام دیتے تھے، پہاڑی ہو آپ بچوں کو پڑھاؤ، بچوں کو علم دو۔ جب بھی کوئی بچہ میٹرک سے پاس ہوتا تھا، میں وہ شاہین صاحب کو دیکھتا تھا بار بار، وہ آ کے اس بچے کو جموں سے آ کے وہ یہاں مبارکباد دیتے تھے۔ ان کے دل میں بھی بڑی خوشی تھی ہم لوگوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، ہمارے سب لیڈروں کو، جو لیڈر ہمارے پاس آج نہیں ہیں، جو چلے گئے، اللہ تعالیٰ ان کو جنتی فردوس عطا کرے۔ گاندربل میں زمینی سطح پہ ایس ٹی کے معاملے میں پچھلے دنوں سے جو باغ دور سے مالکوں کو لوگ اس میں شامل تھے، اندرمانی باقی لوگوں کے، ان کے تھوڑا سا بتائیے۔ اس میں میں اپنے سید جماعت علی شاہین صاحب کا بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑا اس میں محنت کیا ہے۔ ہم میرے ساتھی، میرے دوست اور ایکس سرپنچ ہیں جانتھن گلابپورہ سے، سید نوز باللہ فاروق احمد قریشی صاحب، انہوں نے بہت بڑا اس میں رول کیا، بڑی محنت کی میرے ساتھ ساتھ۔ جو ہمارے منظور بہاری صاحب ہیں، ہمارے نزاکت صاحب ہیں، خلیفہ صاحب، انہوں کا بھی بہت بڑا رول رہا۔ اس کے ساتھ باقی اور لوگ بھی تھے جنہوں نے اس میں محنت کی۔ میں سب کا مشکور ہوں، سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج اس آپ کے چینل کی رسالت سے کہ جن لوگوں نے اس میں محنت کی، ہم ان کا بہت۔ جموں کشمیر کی پہاڑی عوام دیکھ رہی ہے آخر پہ چلتے تو ان کے لیے کیا پیغام رہے گا آپ کا جموں کشمیر کی، خاص کر پہاڑی عوام کے لیے جن کو اس شیڈول ٹرائب کا فائدہ ملا اور آگے چل کے اس کا فائدہ لے پائیں گے، ان کے لیے کیا پیغام؟ میرا یہی پیغام ہے، اپنے بچوں کو علم دیں، اپنے بچوں کو پڑھائیں، جو بچہ پڑھے گا وہ اس کا لاگ اٹھائے گا۔ باقی لاسٹ پہ میں پھر ایک بار اپنے ملک کے وزیر اعظم کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور خاص کر ایل جی منوج سنہا جو ہمارے وکیل کی طرح کام کیا، جب بھی انہوں نے جو بات کی اور سچی بات بولی ہے، میں ان کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور دل سے میں ان کو پسند کرتا ہوں، دل سے میں منوج سنہا جی کو چاہتا ہوں، ان کا میں بہت مشکور ہوں ساتھ، اور اپنی لیڈرشپ پہاڑی کا بہت مشکور ہوں۔ باقی السلام۔ شکریہ ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ بات کر رہے ہیں سابقہ ممبر بورڈ پہاڑی حسین راجپوت چودھری صاحب، جن کے ہاتھ میں ابھی یہ جو آپ سرٹیفکیٹ دیکھ رہے ہیں، یہ شیڈول ٹرائب کی سرٹیفکیٹ ہے، جو پچھلے دنوں سے کافی ٹائم سے سرخیوں میں تھی۔ جب امت شاہ جو ہوم منسٹر تھے، جب انہوں نے راجوری کے اندر ایک اعلان میں یہ کہا تھا کہ ان کو، ان کا پہاڑی لوگوں کو ان کا حق ملے گا، اس کے بعد بارہ مولہ میں یہ چیز بتائی گئی تھی۔ اس کے بعد پھر جب پورا جو پروسیس رہا، جو لوکل پروسیس سے لے کے جو ہائر اپ تک رہا، لوک سبھا، راجیہ سبھا، اس کے بعد پریزیڈنٹ آف انڈیا، اس کے بعد ایس آر او ہوا، ایس آر او کے بعد آخرکار جو زمینی سطح پہ ابھی یہ ہے کہ زمینی سطح پہ ہر ڈسٹرکٹ میں جو ہے کام چل رہا ہے، ہر ڈسٹرکٹ میں جہاں پہ بھی پہاڑی ٹرائب کے لوگ ہیں ان کو ایس ٹی زمرے میں لا کھڑا کر دیا، اور ان کو جو ایس ٹی سرٹیفکیٹ ہے وہ ایشو ہو گئی۔ اور اب تحصیلدار کے حوالے سے بات کیجیے، تحصیلدار میں بھی یہ جو پروسیس ہے پورے اسموتھ طریقے سے چل رہا ہے، جو بھی لیگل فارمیلٹیز ہیں، تحصیل ایڈمنسٹریشن لار جو ہے، تحصیلدار لار جو انہوں نے ابھی کہا، ان کا بھی شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے
बड़ी लीगल फार्मेलिटीज़ रखी हुई हैं। जो भी इस ज़ुमरे में आता है, जो भी लीगल फार्मेलिटीज़ करने के बाद इस ट्राइब में आता है, पूरी प्रॉपर वेरिफिकेशन के बाद उसको ये जो है उसका हक जो है, उसकी सर्टिफिकेट जो है वो इजरा की गई। आपको बताते चलें कि ये जो एसटी का जो सिलसिला था, या आखिरकार जो पहाड़ी लोगों का जो हक था वो उनको मिल गया। और ज़मीनी सतह पे हम अभी आपको बिल्कुल ग्राउंड ज़ीरो से रिपोर्ट इसलिए दिखा रहे हैं कि ग्राउंड ज़ीरो पे लोगों को उसका फ़ायदा मिला। और जो शेड्यूल्ड ट्राइब 10% रिजर्वेशन थी, वो उसमें एसटी पहाड़ी लोग जो हैं वो भी शामिल हो गए। आपको और भी रिपोर्ट में आपके साथ मुलाकात करेंगे। अब दीजिए अपने मेज़बान सैयद रज़ा खलीफा को, अल्लाह ने चाहा किसी और रिपोर्ट के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।